आपके साथ शेयर किया 31 दिसंबर को। अल्हम्दुलिल्लाह एफर्ट से इस गवर्नमेंट की मईशत की साइड पे काफ़ी चीज़ें इम्प्रूव हो चुकी हैं। पॉलिसी रेट 22 से 13% पे आ चुका है। इन्फ्लेशन जो है वो 5% के इर्द गिर्द आ चुकी है। अभी तो इस महीने 5% से भी कम नंबर्स, रिसेंट नंबर्स आए हैं। और रेमिटेंसेस में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा ट्रेंड है, इजाफा हो रहा है फॉरेन रेमिटेंसेस में। इसके साथ साथ जीडीपी ग्रोथ में इकोनॉमिक एक्टिविटी के चलने से उसमें भी पॉजिटिव इंडिकेशंस हैं। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हुए हैं इस पीरियड में। और इसके साथ साथ जो एक होप है इंशाअल्लाह जो कौम के साथ वादा किया था उसके ऊपर भी पूरी तरह मियां शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में हुकूमत कोशा है। एक अवाम का बिजली का बोझ काफ़ी ज़्यादा था, उसके मल्टीपल रीजंस थे। एक जो पाकिस्तान की करेंसी पिछले चंद सालों में 104 पे मियां नवाज शरीफ साहब ने छोड़ा था जब मैं उनके साथ वज़ीर ख़ज़ाना था 2017 में, तो वो बस आनन फानन वो आसमान पे पहुंच गई। तो ये एक ऐसी इसका जो सबसे तकलीफ दे इसका इम्पैक्ट होता है। एक्सपोर्ट तो पता नहीं बढ़ती हैं कि नहीं बढ़ती, क्योंकि आज तक तो डिवैल्यूएशन जो है जो मेन टूल समझा जाता है कि जी इसको फ्री छोड़ें एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, और 8% को प्रमोट करते करते हम 92% को बोझ में ले आते हैं पूरी बाकी जो हमारा मईशत है। तो एक्सपोर्ट्स भी अल्हम्दुलिल्लाह अब जो कि कुछ अरसे से पिछले साल से करेंसी अब स्टेबल हालत में है और एक्सपोर्ट्स भी अच्छा ट्रेंड शो कर रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें इजाफा हो रहा है, आईटी में इजाफा हो रहा है और सेक्टर में इजाफा हो रहा है। तो ये जो सारे जो कंबाइंड फैक्टर्स हैं इंशाअल्लाह आपने देखा कि मियां शहबाज शरीफ साहब ने पहले 200 यूनिट तक के लिए एक ख़ास स्कीम दी, फिर पंजाब ने 200 से 500 तक। तो वो कोई यानी लोड कॉस्ट आइटम नहीं थी। जो पहली फेज़ थी 200 यूनिट्स के लिए गर्मियों में वो 50 बिलियन रुपीस की उसमें सब्सिडी थी, और जो पंजाब ने किया उसमें भी करीबन 57 से 60 बिलियन का एस्टीमेट है, तखमीना फाइनल फिगर्स आ जाएंगे। तो इकोनॉमिक साइड पे अल्हम्दुलिल्लाह थिंग्स आर गेटिंग बेटर। महंगाई के लिहाज से आप भी फील कर रहे होंगे कुछ अरसे से अब वो जो हर हफ्ते तूफान होता था वो नहीं है और सेटल हुआ है, डाउनवर्ड ट्रेंड है। सारे नंबर्स उसको इंडिकेट कर रहे हैं कि जो हाई 20s और हाई 30s में जो हमने देखा है पिछला अरसा कुछ, तो वो अब अल्हम्दुलिल्लाह 5% पे महंगाई आ चुकी है। बिजली में भी जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पूरी हिम्मत और कोशिश के साथ जो स्पेस निकल सकती थी लोगों के लिए निकाली और आवाम को उसकी रिलीफ दी। और अभी भी वो इस काम में लगे हुए हैं क्योंकि फिर गर्मियाँ आ रही। तो दैट डजंट मीन के देयर इज़ एनी डल मोमेंट फॉर द गवर्नमेंट। जहाँ तक हमारा वो जो था कि जी हम सफारती तन्हाई का शिकार है, आप में से बहुत साथी को याद होगा कि कुछ 1.5 साल पहले ये आम बात होनी शुरू हो गई थी और ये करीबन हकीकत भी थी। तो अनप्रेसिडेंटेड जो चैलेंजेस थे नेशनल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, तो हमारी जो कंसिस्टेंट और सक्सेसफुल अप्रोच वो यही थी कि हमने अपना डिप्लोमेटिक फुटप्रिंट बढ़ाना है। हमने तमाम ख़ासकर रीजन में जो हमारे नेबर्स हैं, हमारा पेरिफेरी में सेंट्रल एशियन स्टेट्स, साउथ एशिया में, तो ये सारी चीज़ें इस हुकूमत के एजेंडे पे थीं। और आपने देखा कि पिछले 1 साल में अल्हम्दुलिल्लाह वो जो एक परसेप्शन थी या एक रियलिटी थी वो बिल्कुल हवा में उड़ चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान पूरी तरह एक्टिवेटेड है, पूरी तरह
तमाम यानी डायमेंशन में बायलैटरल हो, मल्टीलैटरल हो, तमाम फोरम्स पे फॉरेन ऑफिस अपनी जिम्मेदारियां अदा कर रहा है, क्योंकि कुछ लेवल्स होते हैं इनमें जो जितनी एक्टिविटीज़ होती हैं तमाम फोरम्स पे बायलैटरल हो या मल्टीलैटरल हो, उसमें सीनियर ऑफिसर्स लेवल होता है, वर्किंग लेवल होता है, सीनियर ऑफिसर्स लेवल होता है, फिर मिनिस्टेरियल लेवल होता है, फिर हेड्स ऑफ गवर्नमेंट, हेड्स ऑफ स्टेट लेवल होता है। तो तमाम लेवल्स पे एक्टिविटी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मोफा जो है फॉरेन ऑफिस अपनी जिम्मेदारियां निभा रहा है। और उसके साथ साथ मैं अगर आपको थोड़े से रिमाइंड करा दूं कि 2024 में जो 10 महीने थे वो हमने कहाँ कोशिशें की, इसका जो कोर हमारा अपार्ट फ्रॉम इकोनॉमिक डिप्लोमेसी, जो मैंने पहले दिन आके अपने साथियों को कहा था फॉरेन ऑफिस में कि आज से हम कन्वेंशनल डिप्लोमेसी के साथ साथ इकोनॉमिक डिप्लोमेसी भी करेंगे, क्योंकि अब दुनिया में इकोनॉमी इज़ द नेम ऑफ द गेम। वो प्रेसिडेंशियल डिबेट में वो प्रेसिडेंट क्लिंटन ने अपने ओपोनेंट को कहा था, इट्स इकोनॉमी स्टूपिड, अगर आपको याद हो। तो गवर्नमेंट के फौरी बाद एक फर्स्ट न्यूक्लियर एनर्जी समिट हुआ ब्रसल्स में, वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बिहाफ पे मैंने अटेंड किया। और कभी हमारी सिविल न्यूक्लियर एनर्जी पे बड़ी तनकीद होती थी, अब ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि दुनिया ने उस फोरम पे फर्स्ट था सिविल न्यूक्लियर एनर्जी समिट ब्रसल्स में मार्च में। तो दुनिया ने वहाँ अब मान लिया है कि हाइड्रो के बाद जो क्लीनेस्ट और सेफेस्ट एनर्जी है, ग्रीन एनर्जी या सेफ एनर्जी, वो सिविल न्यूक्लियर है। तो मैंने पाकिस्तान के बिहाफ पे अपना इंटरवेंशन भी किया, अल्लाह का शुक्र भी अदा किया। आपको पता है कि हमारी हुकूमत ने पीडीएम की हुकूमत के वक़्त हमने C5 का चश्मा 5 का जो मुआहदा फाइनल किया था चीन के साथ, जो हमारी नेगोशिएशंस थी वो हो चुका है और उसकी शुरुआत हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह वो बड़ा कामयाबी के साथ वो इंशाल्लाह अब पाया तकमील तक पहुंचेगा। जो मियाँ नवाज शरीफ साहब के ज़माने में K2 K3 दोनों कराची में जो हमने न्यूक्लियर शुरू किए थे करीबन 2500 मेगावाट के दोनों मिला के, तो वो भी पाया तकमील तक पहुंच चुके हैं। तो ये हमारी पहली एक्टिविटी थी, यानी मल्टीलैटरल एक्टिविटी। उसके बाद फिर आपको याद होगा सऊदी अरेबिया के फॉरेन मिनिस्टर हमारी दावत पे पाकिस्तान तशरीफ़ लाए अप्रैल में, और बड़ी यूज़फुल उनके साथ मीटिंग्स हुई, हमारी डिस्कशंस हुई, मल्टीलैटरल ग्लोबल इश्यूज़ हर चीज़। फिर उसी महीने में आपको याद होगा कि मरहूम ईरान के जो प्रेसिडेंट थे वो और उनके वज़ीर ख़ज़ाना तशरीफ़ लाए, और बड़ी अच्छी मीटिंग्स हुई। और मुझे याद है कि इसी कमरे में उनके वज़ीर ख़ारजा और मेरी आपसे गुफ्तगू भी हुई। फास्ट फॉरवर्ड वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम जो सऊदी अरेबिया में हुआ, उन्होंने थीम थी उनकी ग्लोबल कोलैबोरेशन ग्रोथ एंड एनर्जी, रियाद में जो हुआ वो भी अप्रैल में था, उसमें पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह पार्टिसिपेट किया। उसके बाद उसी अगले महीने में OIC समिट था बेंजोल गैम्बिया में, उनके कैपिटल बेंजोल में। तो मेरी ड्यूटी लगी कि मैं मिनिस्ट्रियल मीटिंग भी अटेंड करूं और साथ मैं समिट जो है उसमें भी पाकिस्तान की नुमाइंदगी करूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ा कामयाब था। हमने सिर्फ उस फोरम पे नहीं, जितनी मीटिंग्स हुई हैं, जितने जो मैं आपको काउंट क्विकली करवाऊंगा ब्रीफली, तो हाँ, हमारा जो कोर एजेंडे में जो शामिल होता है वो जम्मू एंड कश्मीर, उसके हवाले से जो वहाँ कुछ हो रहा है और जो होना चाहिए और जो एक हिस्ट्री है, और साथ गाज़ा एंड वो हमारी एक यानी भरपूर हमने नुमाइंदगी की है। मैं भी आपको आई रन डाउन फ्यू
इम्पॉर्टेंट इवेंट जो हमने अटेंड किए, पाकिस्तान के बिहाफ पे पार्टिसिपेट किया। और जो नई चीज़ हमने 15वें OIC में बेंजोल में की, पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए, वो इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ हमने आवाज़ उठाई। बाकायदा हमने कैंपेन की, हमने मिनिस्टर्स को कन्विंस किया कि जी इसके ख़िलाफ़ एक स्पेशल एनवॉय सेक्रेटरी जनरल OIC का होना चाहिए जो फुल टाइम ये काम करे। और अल्हम्दुलिल्लाह वी सक्सीडेड। उस मीटिंग में कुछ ममालिक के अपने अपने होते हैं ये इन मल्टीलैटरल फोरम्स पे, लेकिन जो होता है रिजल्ट जो एंड में क्या निकले, तो कुछ रेजिस्टेंस थी, लेकिन फिर वो अपॉइंटमेंट भी हो गई। जो पाकिस्तान में तुर्की के सफ़ीर थे उन पे कुरा निकला, वो आपको पता है बड़े पढ़े लिखे प्रोफेसर थे, तो उन पे कुरा निकला और वो अभी वो OIC सेक्रेटरी जनरल के स्पेशल एनवॉय हैं ओनली फॉर इस्लामोफोबिया, इसको हैंडल करने के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमसे अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह काम हुआ। फिर हमने हमेशा ये जो गाज़ा में जो कुछ हो रहा है, आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने ही नेवर मिन्स्ड वर्ड्स, वो बड़े खुल के उन्होंने इज़राइल के ऊपर अटैक किया और ब्लेम किया कि ये जेनोसाइड हो रही है, ये वो कर रहे हैं और इसको बंद होना चाहिए। मेरा नहीं ख्याल कि बहुत ममालिक के सरबराहान ने इतनी दिलेरी के साथ गाज़ा की जो है मामले को टेक ऑन किया जैसे पाकिस्तान ने किया। और जिस तरह बाय नेम ब्लेम या जिम्मेदारी भी डाली, वो भी सिर्फ पाकिस्तान चंद 2-3 ममालिक में से है। तो मैं समझता हूँ कि एक मुसलमान मुल्क होने के नाते और एक OIC की फैमिली का मेंबर होने के नाते 57 मुस्लिम ममालिक का जो एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये हमारा फ़र्ज़ है। और वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म और मैंने बतौर नायब वज़ीर आज़म या वज़ीर ख़ारजा हर फोरम पे उसके लिए आवाज़ उठाई है और इंशाअल्लाह आवाज़ उठाते रहेंगे। हमने नो अनसर्टन टर्म्स हमने कहा कि जी जो रेजोल्यूशंस हैं वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने जो कहा है इस प्लॉजिबल जेनोसाइड, और ये है हमारी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स। लेकिन हमने इसके साथ साथ अमली भी कुछ इकदाम किए हैं। हमने करीबन 14 के करीब कंसाइनमेंट्स ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की गाज़ा में, करीबन 9 अपना लेबनान में 5 और सीरिया में 4। तो इसके साथ साथ उनके जो कि तमाम मेडिकल कॉलेजेस तबाह हो चुके हैं, हॉस्पिटल तबाह हो चुके हैं, तो उनके जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स थे, UK की एक ऑर्गेनाइजेशन ने जो इसमें मेनली डॉक्टर्स हैं, वो मेरी विज़िट के दौरान, उसका मैं बाद में जिक्र करूँगा, बायोलैटरल विज़िट UK की, तो उन्होंने मुझे अप्रोच किया कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान इनको जो फाइनल, ताकि इनकी तमाम तालीम ज़ाया ना हो, तो जो फाइनल जो इनकी है साल, वो पाकिस्तान में ये तालीम मुकम्मल कर लें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ आके तमाम मेडिकल कॉलेजेस को, पब्लिक एंड प्राइवेट, उनको इंगेज किया। उस पर एक कमेटी भी है जिसको मैं हेड करता हूँ, और उनमें स्पेस निकाली, और वो अब अल्हम्दुलिल्लाह वो स्टूडेंट्स जो हैं फ़लस्तीन के, वो लाहौर और इस्लामाबाद और दूसरे शहरों में आके दाखिला लेके अपनी तालीम शुरू कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारी एक, जैसे मैंने कहा कि हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है। और इसके साथ साथ हमने ये जो एक जम्मू एंड कश्मीर कॉन्टैक्ट ग्रुप की मीटिंग OIC पे काफ़ी सालों से नहीं हो रही थी, और उनके काफ़ी कॉन्टैक्ट ग्रुप्स हैं, ये भी आफ्टर लॉन्ग टाइम वी मैनेज अल्हम्दुलिल्लाह बेंजोल में कि जी OIC की कॉन्टैक्ट ग्रुप जो जम्मू एंड कश्मीर पे उसकी मीटिंग हो, और उसमें हमारे दोस्त ममालिक ने, सऊदी अरेबिया ने, तुर्की ने, ईरान ने, इन्होंने भरपूर पार्टिसिपेट किया मेरे साथ उस फोरम के ऊपर। प्राइम मिनिस्टर, आपको याद होगा मई में, फिर अभी तो मैं फास्ट ट्रैक करने की कोशिश करता हूँ, वो उन्होंने UAE का विज़िट किया। उन विज़िट्स की मैं यानी जो अहमियत है वो इस तरह बताऊँगा कि वो पाकिस्तान को मार्केट, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए ये विज़िट्स करते रहे हैं और कर रहे हैं। उन्होंने सऊदीया में जो विज़िट्स की, ही मेक श्योर
انہوں نے آذربائیجان کے ساتھ، کویت کے ساتھ، یو اے کے ساتھ، یہ تمام جو ہے یہ قریباً 29 بلین کی انڈیکیشنز ہیں جو کہ پاکستان میں پوٹینشیل فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی انفلو آنے والے وقت میں ہوں گی انشاءاللہ. تو اس کے بعد ہم D8 نے جو ڈیولپنگ 8 کا ایک فورم ہے اس کا ہیڈ کوارٹرز ایز یو نو کہ وہ اس میں ہے استنبول میں، اور ہم نے ریسنٹلی ریاض میں اگلے سال کے لیے پاکستان کی باری تھی سیکرٹری جنرل کی، تو ہمارے ایک بڑے اکمپلشڈ فارمر فارن سیکرٹری اور ڈپلومیٹ سہیل صاحب کو ہم نے وہ پرپوز کیا اور ان کے لیے ہم نے کنٹری سے لابی کی اور ان کی اپوائنٹمنٹ انڈورس ہو گئی ہے. تو وہ 1 جنوری 2026 سے اپنی 4 سال کی ذمہ داریاں استنبول میں سنبھالیں گے. D8 کی جو میٹنگ تھی وہ غازہ پہ تھی، بھرپور ہماری وہ منسٹریل میٹنگ تھی. اس کے ہوسٹ میرے بھائی ترکی کے فارن منسٹر حقان صاحب تھے، اور میٹنگ جو آفیشیل جب ختم ہوئی تو جو ترکی کے صدر ہیں طیب اردوان صاحب نے پھر تمام منسٹرز کو انوائٹ کیا اور ان کے ساتھ انفارمل گفتگو کی. اس کے بعد جون میں آپ کو یاد ہوگا کہ اپنا جو ہے کنگ آف جارڈن ایجپٹ کے صدر اور UN سیکرٹری جنرل نے اسی غازہ کے اوپر، کیونکہ دنیا میں آگ لگی ہوئی تھی، بچے معصوم اور عورتیں مر رہی تھیں اور شہید ہو رہے تھے، لاکھ سے اوپر یعنی زخمی ہو چکے تھے، تو ساری دنیا ذرا سے بھی اگر ضمیر ہے تو وہ اس میں وہ انٹرسٹ لے رہے تھے اور کوشش کر رہے تھے. تو یہ پھر عمان میں میٹنگ ہوئی، اس پہ بھی ہم نے اپنا بھرپور آواز اٹھائی. اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر جون میں آپ کو یاد ہوگا چائنا آفیشیل وزٹ پہ گئے، اور اس وزٹ میں قریباً 23 MOU سائن ہوئے جس کے اوپر پروگرس جاری ہے. اور ساتھ ساتھ سی پیک کی فیز 2 پہ وہاں بات چیت ہوئی، وہ معاملہ سارا فائنلائز ہوا. اور وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ML1 جو کراچی سے حیدرآباد ریلوے کا ہے، یہ جو کراکرم ہے، دوسرے جو پروجیکٹس ہیں وہ اس کے اوپر عمل اس وقت جاری ہے. اس کے بعد پرائم منسٹر نے 2 اور 3 جولائی کو تاجکستان کا بائے لیٹر ان کی انویٹیشن تھی تو اس کو وزٹ کیا اور اس کو انیکس کیا، کیونکہ 4-5 جولائی کو ہیڈز آف اسٹیٹ شنگھائی کارپوریشن SCO کی میٹنگ تھی آستانہ میں. تو ساتھ ساتھ ہیں، ٹائم بھی بچتا ہے، تو پہلے انہوں نے بائے لیٹرل وزٹ کی تاجکستان کی، اور پھر ہیڈز آف اسٹیٹ سمٹ اٹینڈ کیا آستانہ میں. میں نے ان کے ساتھ اس سے پہلے، چونکہ جنرل فارمیلٹی ہے کہ سمٹ کے وقت پہلے منسٹریل میٹنگ ہوتی ہے پھر سمٹ ہوتا ہے، تو وہ اپنے جو ہمارے ساتھی ہیں ان کے ساتھ مل کے، اور مین سمٹ جو تھا وہ آپ نے دیکھا کہ وہ ہوا. اور اس کے سائیڈ لائن پہ ہم نے ٹرائی لیٹرل میٹنگ بھی کی، اور وہ ترکی، پاکستان اور آذربائیجان کی تھی. وزیر اعظم اور دونوں صدور ترکی کے اور آذربائیجان کے، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے سائیڈ لائنز کے اوپر وہ ایک میننگ فل میٹنگ کی. اس کا شاید اگلا راؤنڈ بڑی جلدی ہونے والا ہے. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جدہ میں جتنی آگ لگی ہوئی تھی اگست میں، پھر OIC ممبرز کو اکٹھا کیا گیا فارن منسٹرز کے لیول پہ، تو ان کو انوائٹ کیا گیا کہ جی بیٹھ کے بات کریں، کیونکہ ہر روز تکلیف دہ خبریں آ رہی تھیں اور ظلم و بربریت جاری تھی. تو وہ میٹنگ ہم نے اٹینڈ کی. اور اس کے بعد بھی سپٹمبر میں، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ بڑا کروشل تھا. کچھ حالات ملک میں اس طرح کے تھے کہ چیزوں کو ہینڈل کرنا اور کافی ذمہ داریاں تھیں، تو فیصلہ ہوا کہ وزیر اعظم صاحب انگا میں جائیں گے اور میں یہاں رہ کے باقی کاموں کو ہینڈل کروں گا. تو ان کی جو آپ نے دیکھا کہ درجنوں ہیڈز آف اسٹیٹ وزراء اعظم سے سائیڈ لائنز پہ میٹنگ ہوئی. بڑا کامیاب ایک وزٹ تھا. بھرپور آواز انہوں نے اٹھائی کشمیر اور غزہ کے فلسطین کے حوالے سے. تو الحمدللہ
वो हमारी जो थी मीटिंग वो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब ने अंगा में पाकिस्तान की नुमाइंदगी का फ़र्ज़ अदा किया। इसके बाद मुझे बायलैटरल विज़िट थी यूके की। यूके को जो उनके डेविड लेमी हैं, उनके फॉरेन सेक्रेटरी कह लें, क्योंकि उनका जो फॉरेन सेक्रेटरी मीन फॉरेन मिनिस्टर, तो उनकी इनविटेशन पे मैं वहाँ गया। ही वाज वन ऑफ द फर्स्ट वन टू कॉन्ग्रेचुलेट मी। अभी वहाँ इलेक्शन नहीं हुए थे, वो शेडो फॉरेन सेक्रेटरी थे। जून में उन्होंने मुझे, जब पाकिस्तान यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बना और हम चाइना में थे, विजिट कर रहे थे, तो उन्होंने मुझे मैसेज किया कि मैं फ़लाँ फ़लाँ हूँ और इलेक्शन अगर हम जीते लेबर पार्टी अगले साल, तो मैं आपके साथ, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्क विद यू वेरी क्लोजली। तो मैंने उनकी दावत कबूल करते हुए मैंने विज़िट किया और उनकी जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है, वो एज लीडर ऑफ द अपोजिशन करीबन 2 साल पहले पाकिस्तान में मुझे विज़िट कर चुकी थी। उस वक्त तो डिप्टी लीडर ऑफ द अपोजिशन थी लेबर पार्टी की हाउस ऑफ कॉमन्स में, तो मैं उसमें फाइनेंस मिनिस्टर था। तो मेरी उनसे भी बड़ी तफसील से मुलाकात हुई, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर एंजेला रेनर से। और फिर मेरी जो है कोर मीटिंग जो थी वो अपने काउंटर पार्ट के साथ, डेविड लेमी साहब के साथ हुई, जिसमें मैंने अमंग अदर थिंग्स पीएए का जो है वो इशू रेज किया, क्योंकि पीडीएम की गवर्नमेंट में हमने उस पर बहुत मेहनत की। ये बदकिस्मती है कि इस मुल्क में एक यानी नॉन सीरियस स्टेटमेंट कोई देता है, काबीना का मेंबर होता है, और उसमें पाकिस्तान की नेशनल कैरियर यूरोप में, यूएस में, यूके में वो बैन हो जाती है। तो फिर हमें वो तमाम उनकी बातें माननी पड़ी। ज़ाहिर है विश लिस्ट तो फिर लंबी होती है, ये भी करें, ये भी करें, ये भी करें। वो हम पीडीएम की गवर्नमेंट में जो एक साल सितंबर 22 टू 9 अगस्त 2023 बेपनाह मीटिंग्स की और बेपनाह काम किया हमने, और इवेंचुअली लॉ में भी चेंजेस की। जो सिविल एविएशन अथॉरिटी का लॉ है, रेगुलेटरी और सिक्योरिटी फंक्शंस को अलग किया, और वो भी उनकी एक डिमांड थी। जो यानी बैन ना होता तो ये शायद ये चीज़ें रूटीन में चलती रहती हैं। तो अब जो ही हमें गवर्नमेंट में वापस आए, तो हमारा प्रायोरिटी थी कि जब भी बाहर जाते हैं, हमारा डियास्पोरा पाकिस्तानी बहन भाई, वो बड़ी इनकन्वीनियंस है, उनको बड़ी महंगी टिकटें मिलती हैं, और फिर कई वाया आना पड़ता है किसी और ममालिक के ज़रिए, डायरेक्ट फ्लाइट्स हार्डली कोई है। तो उसके लिए फिर मैंने उन्होंने कहा जी कि हम देख रहे हैं यूरोपियन ममालिक के सफ़रा को मैं यहाँ इनवाइट करता रहा, यूके की हाई कमिश्नर साहिबा को, उनसे मेरा यही होता था कि जी आप जो आप चाहते हैं हम वो चीज़ें पूरी करके आपको सेटिस्फाई करेंगे, लेकिन आप ये जो बैन है इसको उठाएं। तो आपने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह हाल ही में यूरोपियन यूनियन ने वो बैन उठाया है। और जो कॉमनवेल्थ की मेरी जो विज़िट है स्माओ में, वो उसकी मैं अभी जिक्र करूँगा। तो उसमें फिर मेरी दोबारा फॉरेन सेक्रेटरी जो उनके हैं मेरे हम मनसब डेविड लेमी साहब से बात हुई, तो उन्होंने जनवरी का वादा किया, जनवरी का, कि उनकी टीम आएगी। और मुझे कभी उम्मीद है इंशाल्लाह अल्लाह के घर से कि अब कोई ऐसी चीज़ नहीं है, हमने वो तमाम चीज़ें पूरी की हैं जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से भी हम इस वक्त पीएए की जो टेक्निकल और सिक्योरिटी यानी स्टैंडिंग है, वो कई यूरोपियन एयरलाइन से भी बेहतर है। मिड 80s में इसकी रेटिंग हुई है, और वो हम नहीं करते, वो इंटरनेशनल रेटिंग होती है, तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, सेफ्टी को, रेगुलेशन को, ऑपरेशन को, हर चीज़ जो नेम इट इज देयर। तो वो अब होपफुली इस महीने अल्लाह करे, क्योंकि ये कोई छोटा लॉस नहीं हुआ। उस एक स्टेटमेंट ने पाकिस्तान, ये पीएए का 67 बिलियन एनुअल एवरेज रेवेन्यू था यूके से, और 17 बिलियन था फ्रॉम यूरोपियन यूनियन कंट्रीज, यानी 84 बिलियन एवरेज एनुअल रेवेन्यू का लॉस हुआ है इतने साल। कोई है जो इस मुल्क में को पूछे किसी को, ये अकाउंटेबिलिटी करे? ये बस
ابھی تو یو کے اللہ کرے انشاءاللہ جلدی ہم کر لیں تو پھر لوگوں کی ڈیاسپورا کی بہت دعائیں بھی ملی ہیں اور وہ بہت خوش ہیں یو کے ہونے سے. انشاءاللہ مزید اس میں بہتری آئے گی. پھر آپ نے دیکھا کہ یہ پاکستان میں یہ ون سے سوری روپیز جی روپیز 87 بلین روپیز. آئی وش اٹ واز $87 بلین پر تاکہ اگر وہ ریکوپ ہو رہا ہو تو میں آج خوشیاں مناؤں کہ بھی ہمارا تو سب جو فورن اکاؤنٹ کے ایشو جو ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جس کہتے ہیں وہ تو بالکل ہوا میں اڑ جائیں گے. انشاءاللہ ٹائم آئے گا. تو آپ نے دیکھا کہ پھر 14 اکتوبر کو چائنا کے پرائم منسٹر بائی لیٹرل وزٹ پہ پاکستان آئے. حالانکہ کراچی کا انسیڈنٹ ہو چکا تھا اور ایشو تھا اور انہوں نے بائی لیٹرل ان کی وزٹ ہوئی بڑی سکسیسفل تھی. اور پھر 27 سال کے بعد ایک پاکستان میں ایک اچھا اکٹھ ہوا شنگھائی کارپوریشن کا ہیڈز آف گورنمنٹ سمٹ ہوا 27 سال کے بعد. مجھے یاد ہے 1997 میں اس ٹائپ کا ایک ایونٹ ہوا تھا پاکستان میں. اس میں پاکستان نے اپنی جو بھرپور ذمہ داریاں ادا کیں وہ تمام اداروں کا میں مشکور ہوں. فارن آفس کے علاوہ انٹیریئر منسٹری اپنا ہمارے سیکورٹی ایجنسیز جتنے ادارے ہیں سب نے اپنا اپنا حصہ ڈالا اور اللہ کے فضل سے ہمارے مہمان بھی بہت خوش ہوئے. کنونشن سینٹر جو کہ ایک بالکل جنگل بنا ہوا تھا اس کو ریوائیو کیا اور میری ٹیم یہاں سے قریباً ہر ہفتے 4 وزٹ کرتی تھی. چیف کمشنر جو اسلام آباد ہیں جو CDA چیئرمین بھی ہیں ان کو بھی میں مبارکباد اور شاباش دیتا ہوں. انہوں نے بھی بہت محنت کی اور پرائم منسٹر خود کئی میٹنگیں کرتے تھے. ہماری تو قریباً 15-16 سب کمیٹیز تھیں موفا کی. اٹ واز اے ہیوج رسپانسبلٹی ٹو ہوسٹ شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن کا ہیڈز آف گورنمنٹ سمٹ ان پاکستان اور اس لیول کا جو 27 سال کے بعد ایکٹیویٹی ہونے جا رہی تھی. الحمدللہ 8 پرائم منسٹر اور 2 منسٹرز جو 10 کنٹریز ہیں انہوں نے شرکت کی اور اٹ واز ویری ویل ریسیوڈ اینڈ پریزڈ. جتنے ہمارے مہمان تھے بہت انہوں نے تعریف بھی کی اور بڑا اپریشیٹ بھی کیا. تو وہ اللہ کا شکر ہے کہ اب وہ جو کنونشن سینٹر ہے وہ الحمدللہ اب ایسے ایونٹس کے لیے انشاءاللہ آئندہ استعمال ہوگا. میں کل بھی ایک میٹنگ کر رہا تھا جو ہے رابطہ اسلامی جو مسلمان ممالک کی ایک تنظیم ہے سعودیہ بیسڈ. وہ ایک گرلز ایجوکیشن اسلامی ممالک میں اس کے حوالے سے ایک کانفرنس کرنا چاہتی ہے OIC ممبر کنٹریز کی. تو وہ پاکستان انہوں نے چوز کیا ہے. انشاءاللہ کنونشن سینٹر میں پھر رونقیں بڑے چند دنوں میں آنے والی ہیں اور اس کی تیاری کے لیے پرائم منسٹر خود بھی دیکھ رہے ہیں. میں بھی ساتھ میری بھی ذمہ داری ہے لگی ہوئی ہے کہ میں بھی میٹنگز کروں. تو SCO کے لائنز پہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. قریباً مور دین 30 کنٹریز ہیو کنفرمڈ ان کے منسٹرز آ رہے ہیں اور قریباً 50 ڈیلیگیٹس آر ایکسپیکٹڈ. تو آپ کو پتہ ہے کہ OIC کے ٹوٹل جو ممالک ہیں وہ 57 ہیں پاکستان سمیت. تو اٹس گوئنگ ٹو بی انشاءاللہ اے ویری گڈ ایونٹ اور نوبل کاز ہے کہ اس میں گرلز ایجوکیشن کے حوالے سے ہے. تو انشاءاللہ یہ ایونٹ جو ہے وہ چند دنوں میں پاکستان میں ہونے والا ہے. ابھی آپ کو مل جائیں گی بڑی جلدی. نیکسٹ سیٹرڈے سنڈے انشاءاللہ نیکسٹ ویکینڈ انشاءاللہ. پھر آپ نے دیکھا کہ ملیشیا کے جناب وزیر اعظم صاحب تشریف لائے پاکستان اور ان کے ساتھ میرے جو کولیگ ہیں بھائی ہیں ان کے فارن منسٹر حسن صاحب بھی آئے. تو ہم نے آپ سے بات چیت بھی یہاں کی. وہ ایک دن پہلے تشریف لائے اور ہم نے وہ تمام جو میٹنگز ہوئیں وہ پروموشن آف ٹریڈ اور پوری کوشش یہ ہے کہ ایکسپورٹ لیڈ گروتھ جو پرائم منسٹر نے اڑان پاکستان کے بینر کے اندر جو ڈکلیئر کیا. تو یہ تمام جو ملٹی لیٹرل بائی لیٹرل ایفرٹس ہیں اس میں جو کی ایفرٹ ہوتی ہے یا فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ یا پھر ایکسپورٹس کو بڑھانا. تو انہوں نے وزیر اعظم کو دعوت دی جناب پرائم منسٹر انور ابراہیم صاحب نے جو انہوں نے ان پرنسپل قبول کی ہے.
لیکن اسی میٹنگ میں جو پاکستان اسلام آباد میں ہوئی ان کی آمد میں، تو انہوں نے کہا کہ بہتر ہوگا کہ مجھے کہا کہ آپ پہلے آئیں، تو آپ پہلے آئیں اور میرے جو ہم پلہ ہیں وہاں فارم منسٹر حسن صاحب، آپ دونوں روڈ میپ بھی بنائیں اور پھر بزنس کمیونٹی ٹو بزنس کمیونٹی کو انٹریکشن کروا لیں، تو تاکہ پرائم منسٹر کی جو میٹنگ ہے وہ میننگ فل ہو. تو میں 3 سے 5 ٹینٹیٹیولی یہی ہے 3 سے 5 فروری میری انشاءاللہ وزٹ پلان ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ابھی ہم جب ریسنٹلی جب کائرو میں تھے تو بنگلہ دیش کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں اس وقت ڈاکٹر یونس، تو انہوں نے بھی ان کو انوائٹ کیا گیا، انہوں نے اصولی طور پہ ان پرنسپل انویٹیشن کو ایکسیپٹ کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ میں کیوں نہیں وزٹ کرتا ان کے وزٹ سے پہلے. تو چونکہ راستہ ایک ہی ہے تو میں جاتے ہی آتے ڈیٹس ورک آؤٹ ہو رہی ہیں کہ ملیشیا کے ساتھ میں انشاءاللہ ڈھاکہ کی وزٹ بھی کروں گا. بنگلہ دیش کی وزٹ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے. ہمارا وہ ایک بھائی ہے، بچھڑا ہوا بھائی ہے، اور ہمیں پوری کوآپریشن کرنی چاہیے ان کے ساتھ، اور انشاءاللہ ہماری حکومت کی یہ پرائرٹی ہے انشاءاللہ کہ ہم مل کے ان کے ساتھ کام کریں. الحمدللہ آن دی اکنامک فرنٹ اینڈ ٹریڈ فرنٹ تھنگز آر موونگ ویری فاسٹ الحمدللہ. اس کے بعد چوگم تھا، ابھی میں نے اس کا ذکر بھی کیا، جو کہ کامن ویلتھ ہیڈز آف گورنمنٹ میٹنگ ہوتی ہے. تو اس دفعہ وہ کہیں ایسا مشکل جگہ چنتے ہیں، OICV دنیا کے آخری کنارے بنجول، قریباً 36 گھنٹے میں بندہ پہنچتا ہے 3 فلائٹیں چینج کر کے 36 گھنٹے میں. تو وہ میری پھر وہ جیسے بنجول میں ڈیوٹی لگی تھی وہ بھی میری لگی، ہیڈز آف گورنمنٹ ہوتی ہے، تو میں پاکستان کی نمائندگی، تو الحمدللہ وہ 36 گھنٹے کی جو مسافت تھی وہ وہاں کے انٹریکشن سے اور وہاں کی میٹنگ سے کنگ چارلز اور ان کی وائف کوئین وہ خود موجود تھے، اور ہوسٹ وہ تھے، ان کے پرائم منسٹر اور کئی پرائم منسٹر کامن ویلتھ کنٹریز کے موجود تھے، اور جو کنٹریز کے چند ایک نہیں آ سکے ان کے فارن منسٹر تھے یا ڈپٹی پرائم منسٹر میری طرح تھے. تو الحمدللہ وہ بھی ایک بڑی یوزفل ایکسرسائز تھی، بڑی کمپریہنسو انٹریکشن تھا. کیوں ضروری ہے میں آپ کو لائٹر وے میں شیئر کر لیتا ہوں. میں نے اپنے فارن آفس کی جو کور ٹیم ان سے پوچھا، یار 36 گھنٹے مجھے تو آپ نے ٹریول کروا کر مروا دیا ہے، تو یہ 36 گھنٹے کی مسافت ضروری ہے اس کا؟ انہوں نے کہا جی کہ ان میں وہ ممالک ہیں جو پاکستان کو ملٹی لیٹرل فورا پہ سپورٹ کرتے ہیں، افریقن کنٹریز مینلی. تو اگر آپ جائیں گے ان کے ساتھ ہمارا بہت زیادہ انٹریکشن نہیں ہوتا. دس از اے یونیک اپرچونٹی کہ پاکستان ان کے ساتھ انٹریکشن اس فورم پہ کر سکتا ہے. تو میں نے پھر پاکستان کی خاطر بسم اللہ کی، اور پھر یہ بروکن جو جرنی تھی 36 گھنٹے میں 3 فلائٹیں چینج کر الحمدللہ پہنچے، اٹ واز ایکسیلنٹ ایونٹ. اور ادھر پھر میں نے ڈیوڈ لیمی صاحب کو ریمائنڈ کروایا کہ آپ نے مجھ سے وعدہ کیا ہوا. سو ہی سیڈ وی ول سینڈ our ڈیلیگیشن ٹیکنیکل ڈیلیگیشن فار انسپیکشن ان جنوری فار فزیکل وزٹ، اینڈ دین اس کے بعد ہم کریں گے. تو الحمدللہ دیٹ واز آلسو ویری گڈ. تو عرب اسلامک سمٹ ابھی ہوا ہے، ابھی آپ نے دیکھا ریاض میں نومبر میں. تو اس میں بیسیکلی یہ OIC اینڈ آپ کا عرب لیگ یہ مل کے انہوں نے کیا تھا. بڑا یعنی اس وقت جو ایشوز ہے دنیا میں اس کے اوپر کھل کے باتیں ہوئیں، اور اس کا جو پریپریٹری سیشن تھا تیاری کرنے والا، تو اس لیے میں ایک دن پہلے گیا. تو میں نے وہ جو فارن منسٹر اور جو ہماری جو سینئر آفیسر تو پہلے جا چکے تھے وہ میٹنگز، اور وہ کیونکہ وہ ہر چیز تیار کرتے ہیں. آبویسلی یہ فورم جو ہے ہیڈز آف گورنمنٹ یا ہیڈز آف اسٹیٹ کے لیے جو کمیونیکے آپ دیکھتے ہیں اس میں پیچھے بہت کام ہو چکا ہوتا ہے. وہ قریباً فائنل ڈاکومنٹ ایک اس دن رول آؤٹ ہوتا ہے. تو وہ الحمدللہ وہ میٹنگ ہماری بہت الحمدللہ سکسیزفل تھی. آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر نے پھر اس کے بعد نومبر میں جو COP29 کلائمیٹ چینج کے حوالے سے تھا اس میں انہوں نے شرکت کی، اور وہ بڑی کامیاب ہماری الحمدللہ میٹنگ تھی.
ये अज़रबैजान में हुई, और जैसे मैंने कहा कि अज़रबैजान के साथ हम ट्रायलैटरल मीटिंग्स कर चुके हैं टर्की के साथ, और शायद फिर होंगी इंशाल्लाह। तो इसके बाद उन दिनों में आपको याद होगा नवंबर के टुवर्ड्स एंड आई थिंक या मिडल में ये आए थे हमारे ईरान के फॉरेन मिनिस्टर यहाँ, तो वो मुझे इनवाइट करने आए थे। उनका ख्याल था कि मैं कहीं फॉरेन सेक्रेटरी साहिबा को ना भेज दूँ, तो उन्होंने कहा, तो मैंने ख्वाहिश जाहिर की कि अगर मशहद में आप कर ले, मैंने सलाम करने जाना, तो उन्होंने टू माई ग्रेट सरप्राइज आई एम ग्रेटफुल टू हिम कि उन्होंने फिर ECO समिट मशहद में रखा, और वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह खुल के हमारी डिस्कशन हुई। तमाम ECO के जो मेंबर, आपको पता ना ये इसके ओरिजिनल तो हम 3 कंट्रीज थे, RCD, टर्की, ईरान, पाकिस्तान, वो फिर कन्वर्ट हुआ। ये 65 से जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो वो फिर कन्वर्ट हुआ। तो ये ECO समिट, इसका हेडक्वार्टर्स जो है वो तेहरान में है, और इसमें भी हमारे वन ऑफ द फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी डॉक्टर असद इज़ नाउ सेक्रेटरी जनरल, पिछले 1 साल से वो जिम्मेदारी निभा रहे हैं। तो मशहद में भी वो उनके साथ इस वक्त जो जियो पॉलिटिक्स है, जो सीरिया में जो कुछ हो रहा था, जो इसराइल वगैरह, वो मशहद में इट वाज अ वेरी पॉजिटिव मीटिंग। अभी रिसेंटली आपने देखा कि कायरो में जो समिट हुआ है वो बेसिकली D8 की मीटिंग थी, और वो भी ब्रेनस्टॉर्मिंग थी लीडरशिप में, जो D8 डेवलपिंग 8 फोरम जो है वो कंट्री के हेड्स के तकरीबन सारे सदूर आए हुए थे, या प्राइम मिनिस्टर बारिंग 1-2। तो उसमें जो इस वक्त दुनिया को जो चैलेंजेस दरकार है उसके ऊपर सारी बातचीत थी। और मैंने वो इट वाज ए कोइंसिडेंस के जो डेट थी वो बाकू में सीका की मीटिंग भी थी, तो वो उन्होंने मेहरबानी करके वर्चुअल की इजाज़त दे दी। तो मैंने कायरो पहुंच के पहले तो वो 4 घंटे वो मीटिंग अटेंड की, और फिर मैं अपने D8 के प्रिपरेटरी मीटिंग में तैयारी शुरू हो गई। फिर अगले दिन वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ लाए, और वो जो अपना D8 का समिट था, यानी हेड्स ऑफ गवर्नमेंट या हेड्स ऑफ स्टेट, वो फिर हुआ। तो ये मैंने थोड़े से आपको थोड़े से रन डाउन दिए हैं कि ये 10 महीने में जो हमारी एफर्ट्स हैं वो क्या थी। और इसमें हमें अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मैंने कहा कि हमने पाकिस्तान को, अब कोई ये नहीं कह सकता कि जी पाकिस्तान तन्हाई का शिकार है। हम 8वीं दफ़ा सिक्योरिटी काउंसिल के 75 साल में मेंबर मुंतखब हुए हैं, लेकिन इस दफ़ा अनलाइक पास्ट हम रिकॉर्ड वोट्स के साथ अल्हम्दुलिल्लाह ओवरवेलमिंग सपोर्ट 182 वर्सेस 5। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हम अपना भरपूर रोल अपना किरदार करेंगे। कल से हमने वहाँ सीट संभाल ली है। इस वक्त गालबन अल्जीरिया के पास है उसकी प्रेसिडेंटशिप। पाकिस्तान को भी मेरा ख्याल है कुछ जुलाई के इर्द गिर्द पाकिस्तान की बारी आएगी। तो हम जो हमारे कॉलीग्स हैं, जो हमारे साथी हैं, जो हमारे क्लोज ममालिक हैं, उनके साथ हम इंशाल्लाह इंटरेक्शन करेंगे सफारती मुहाज पर, और ग्लोबल जो कॉपरेशन हो सकती है ग्लोबल इश्यूज़ के ऊपर, और पाकिस्तान के मफाद में जो बायलैटरल ट्रेड इकनॉमिक जो रवाबत है और जो सिलसिले बढ़ाए जा सकते हैं, उसके ऊपर इंशाल्लाह हमारी पूरी फोकस होगा। मैंने कल ही फॉरेन ऑफिस में आपके कुछ साथी मौजूद थे, मैंने अपने P5 को खासकर जो परमानेंट मेंबर्स हैं सिक्योरिटी काउंसिल के, और जो 10 इलेक्टेड होते हैं इंक्लूडिंग पाकिस्तान, तो उनकी मैंने एक ब्रीफिंग रखी थी ताकि उनके साथ हम थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्म करें, कुछ शेयर करें। तो वो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी कल मीटिंग हुई है। तो ये एक थोड़ा सा जो रन डाउन है मैंने आपको दिया कि प्राइम मिनिस्टर एक तरफ तो वो अपनी पूरी एफर्ट्स इकोनॉमी ट्रेड उसके लिए लगा रहे हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक न्यूक्लियर एक मिसाइल पावर है, दुनिया में रिकग्नाइज्ड है। और इसके साथ अगर जिस दिन आप इंशाल्लाह इकोनॉमिक पावर बन जाएंगे तो इंशाल्लाह उस दिन हमें सही अपना मुकाम 57 इस्लामी ममालिक में मिलेगा, ये मेरा ईमान है। आज ये अपना साले ज़ाफ़र से हाथ खड़ा करें, सवाल मेरा नहीं है, मैं ये वैसे एक्स्ट्रा के तौर पे आया हूँ क्योंकि मेरी 12 बजे मीटिंग PM ऑफिस में शुरू हो चुकी है। I think Deputy Prime Minister,
بات سنیں, ڈپٹی پرائم منسٹر ہیز ٹو اٹینڈ اے میٹنگ ایٹ دی پرائم منسٹر ہاؤس. آپ نے کیونکہ کہا کہ اکانومی ہے, بات سنیں ایک سیکنڈ, ایکسپٹ دیکھیں ایسے نہیں ہوتا, آپ اب ہاتھ کھڑا کریں گے اور یو ول بی گیون دا فلور. دیں جی, ہاں دیں. میرا نام کرن ہے سر, آئی ورک فار دا خوراسان ڈائری. کیونکہ آپ نے ٹریڈ کی بات کی, سو مائی کوشچن از آن ٹریڈ کہ ہمارے جو دو بہت امپورٹنٹ نیبرنگ کنٹریز ہیں, افغانستان اینڈ انڈیا. افغانستان کے ساتھ ہماری ان 2024 اکارڈنگ ٹو افغان چیمبر آف کامرس دیر از اے ڈیکریزڈ بائی 60% ان بائیلیٹرل ٹریڈ اینڈ 80% ان ٹرانزٹ ٹریڈ. اور انڈیا کے ساتھ ہم لوگ ابھی تک کچھ بھی ٹریڈ پہ ہم لوگ بات نہیں کرنا چاہ رہے. ان دونوں ممالک میں ہمارے لیے بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں. جی تھینک یو, ویری امپورٹنٹ کوشچن. لیٹ می ایشور یو دیٹ یو نو ایفرٹس آر بینگ میڈ. آئی وش کہ ٹیررزم کی جو ایک مصیبت ہے اور جو یہ ایک ناسور ہے اور جو ٹی ٹی پی, اس حوالے سے پھر میں بلیم گیم میں نہیں پڑنا چاہتا, سال کی شروعات ہے, دوسرا دن ہے, کہ ہم نے 2014 میں بجٹ پاس ہو چکا تھا اور اس وقت مجھے بلایا گیا نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا, میں ممبر کے طور کے اوپر کہا گیا کہ کیا آپ فائنانس کریں گے اس ٹیررزم کے اگینسٹ. 3 ایسٹ کے ہم نے الیکشن 2013 کا جیتا تھا, جو الیکٹریسٹی کے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی اس کے خلاف, اکانومی جو روئن تھی, میکرو اکانومی انسٹیبل تھی اس کے خلاف, اور تیسرا ایکسٹریمزم جو درجنوں ہوتے تھے ٹیررسٹ اٹیکس. الحمدللہ میں نے کمٹمنٹ دی ایز فائنانس منسٹر, میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, ہم نے وہ شروع کیا. 2018 تک یہ ٹوٹل ایریڈیکیٹ ہو چکا تھا یہ ناسور جو ہے پاکستان سے, یا تو مارا جا چکا تھا یا بھاگ چکا تھا ملک سے. اب کس نے اوور اے کپ آف ٹی جا کے ان کے بارڈرز کھلوائے, کس نے ہارڈنڈ کرمنلز کو ریلیز کروایا, اور بارڈرز کھلوانے کا مطلب ہے رپورٹڈلی کو وہاں پاسپورٹ پہ تو نہیں آتے, 35 سے 40 ہزار لوگ واپس وہ ٹی ٹی پی جو گئے تھے واپس آئے. وہ جو ہارڈنڈ کرمنلز اوور 100 پچھلی گورنمنٹ نے, پچھلی مطلب ہے ناٹ پی ڈی ایم, ون بیفور, جو انہوں نے ان کو ریلیز کیا, آئی تھنک دیٹ واز ناٹ اے گڈ ڈیسیژن. میں اس سے آگے نہیں کہہ سکتا کہ آج وہ ناسور دوبارہ کھڑا ہوا ہے. دس گورنمنٹ ہیز دا ریزالو ٹو فائٹ اٹ آؤٹ. کمنگ بیک ٹو افغانستان, وی ہیو آلریڈی اپوائنٹڈ اسپیشل ریپرزینٹیٹیو آن افغانستان. آپ کو پتا ہوگا صادق صاحب کو, ویری ایکسپیرینسڈ. اینڈ اب تک میں وہاں جا چکا ہوتا, اگر یہ بار بار جب بھی پلان ہوا تو خدا نہ خواستہ کوئی, لاسٹ ون واز کراچی انسیڈنٹ جو ہوا, I was almost set to visit افغانستان. تو ہماری پرائرٹی پہ ہے, ہمارا برادر ملک ہے ہمارا, ہم چاہتے ہیں ہماری ٹریڈ اور اکنامک نہ سے ان کے ساتھ ہو بلکہ ان کے ذریعے ہم کنیکٹ ہوں. ازبکستان از ریڈی, پچھلے سال یہاں آئے, ہم نے ریلوے میچ فائنانس میں سے پورا ان کے ساتھ ورک آؤٹ کر فائنلائز کر کے پڑا ہوا ہے سب پلان. تو ہم چاہتے ہیں ان کو انگیج کریں, انشاءاللہ کریں گے. جہاں تک انڈیا ہے, اٹ ٹیکس 2 to tango. آئی تھنک یہ ون وے نہیں ہو سکتا کہ ہم تو سب کچھ کر دیں. تو اگر گڈ ول ادھر سے ہوگی اور ہم بھی تیار ہیں, لیکن اٹ ہیز ٹو بی بوتھ سائڈس. تھینک یو.